أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. इंसान दुनिया और आखिरत दोनों जगह की कामयाबी के लिए हमेशा कोशिश करता है और हमेशा यह ख्वाहिश रखता है कि दुनिया में भी उसको हर तरह की कामयाबी हासिल हो और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सुरखरुई उसका नसीब बने। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को जिस मकसद के तहत पैदा किया है वो ये नहीं है कि इंसान को अल्लाह तबारक व तआला दुनिया की मुसीबतों में मुब्तला करे या आखिरत में उसको अजाब का ईंधन बनाए, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला तो ये चाहता है कि इंसान अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए तरीके पर चले और दुनिया में भी कामयाबी हासिल करे और आखिरत में भी अल्लाह तबारक व तआला की अब्दुल आबाद की नेमतें उसका नसीबा हो। इसके लिए जब अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों से ये चाहता है और खुद इंसान भी अगर कामयाबी हासिल करना चाहता है तो हमारे लिए ये ज़रूरी हो जाता है कि हम उन तरीक़ों को मालूम करें जिसको अपनाकर और उन रास्तों को जानकर जिस पर चलकर हम कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अगर हम कुरान करीम का मुताला करें और अहादीस मुबारका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का जायज़ा लें तो हम पाएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारी ये कामयाबी दो चीज़ों में रखी है। एक पहली चीज़ है ईमान और दूसरी चीज़ है अमल सालेह। एक तरफ कामयाबी की बुनियाद ही ईमान पर रखी गई है। अगर इंसान मोमिन है और अल्लाह तबारक व तआला के बताए हुए चीज़ों पर उसका ईमान है तो ये उम्मीद की जा सकती है कि वो दुनिया में भी कुछ कामयाबी हासिल कर ले और आखिरत में भी सुरखरुई उसका नसीबा हो। लेकिन अगर ईमान नहीं है तो उसके बाद जितनी भी कोशिशें वो कर ले वो बेकार साबित होगी। अगर कोई आदमी मोमिन है और अल्लाह तबारक व तआला की बताई हुई चीज़ों पर ईमान रखता है तो उसके बाद जो चीज़ उसके लिए ज़रूरी हो जाती है वो है अमल सालेह। वरना अमल सालेह के बगैर ईमान भी इंसान की कामयाबी के लिए काफ़ी नहीं होगा। जो अल्लाह तबारक व तआला ने या रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इंसान की कामयाबी के लिए ईमान की बुनियाद पर जिन कामयाबियों का वादा किया है उसमें तो खुद अमल सालेह का पहलू मुज़मर है ही, लेकिन साथ ही साथ अल्लाह तबारक व तआला ने जितनी वजाहत के साथ और बार बार अमल सालेह का तज़किरा किया है उससे ये बात समझ में आती है कि ईमान के साथ अमल सालेह का होना ज़रूरी है। इसीलिए उलमा ने अमल सालेह के ताल्लुक से कहा कि अमल सालेह जो कामयाबी की कुंजी है, यानी ईमान जो कामयाबी की कुंजी है, अमल सालेह उसके दंदाने हैं। एक चाबी जो हमारे पास होती है उसके ऊपर जो उसके लॉक खोलने के लिए जो दंदाने बने होते हैं, उलमा ने कहा कि ये अमल सालेह उतनी अहमियत रखते हैं। अगर चाबी हो और उसमें दंदाने ना बने हो तो वो कोई ताला नहीं खोल सकेगी। तो ये कामयाबी का ताला खोलने वाली चीज़, इसकी जो कुंजी है, उसके लिए अमल सालेह का होना इंतहाई ज़रूरी है। यही वजह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इस अमल सालेह को सबसे पहले इंसान की पैदाइश का मकसद करार दिया है। चुनांचे कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने इंसानों और जिन्नों को दोनों का तज़किरा किया कि यही अल्लाह तबारक व तआला ने इनको ही मुकल्लफ ठहराया है, इनको जिम्मेदारी दी है शरीयत पर अमल करने की। चुनांचे अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि हमने इन इंसानों और जिन्नों को सिर्फ और सिर्फ इसलिए पैदा किया है कि वो हमारी इबादत करें। और उसी तरीके से दूसरी जगह अल्लाह तबारक व तआला ने इस अमल सालेह का तज़किरा करते हुए फरमाया तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्कु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। बाबरकत है वो ज़ात, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, बाबरकत है वो ज़ात जिसके कब्जे में या जिसके पास तमाम की तमाम सल्तनत है, जो शहंशाह है। तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और वो हर चीज़ पर कादिर है। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात,
جس نے زندگی اور موت کا نظام بنایا، زندگی اور موت کو پیدا کیا، کس لیے؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرنے والا ہے۔ پتہ ہی چلا کہ زندگی اور موت کا یہ جو کھیل ہمارے سامنے ہے، اور یہ جو زندگی اور موت کا تصور ہم کرتے ہیں، کیونکہ زندگی اور موت سے باہر کوئی چیز نہیں ہے۔ جو چیز اس دنیا میں وجود پذیر ہوتی ہے، اپنی زندگی لے کر آتی ہے، ایک وقت آتا ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اس سے باہر اور کوئی چیز نہیں ہے۔ اس لیے کہ جب انسان فوت ہو گیا اور اس دنیا سے رخصت ہو گیا، اس کے بعد اس دنیا میں کیا کچھ ہوتا ہے اس کا اس آدمی کو کوئی فائدہ نہیں ہے اور نہ اس کو کوئی نقصان ہے۔ اسی طریقے سے اس دنیا میں آنے سے پہلے اس دنیا میں کیا کچھ تھا اور کیا کچھ نہیں تھا، کسی انسان کے لیے وہ چیز کوئی اہمیت نہیں رکھتی۔ ہمارے لیے جو چیز اہمیت رکھتی ہے وہ اس دنیا میں جب تک ہم ہیں، جب سے ہم نے آنکھیں کھولی ہیں تو ہماری آنکھیں بند ہو جانے تک جو کچھ یہ کارخانے عالم ہمارے سامنے چل رہا ہے وہی کچھ اہمیت رکھتا ہے۔ اور اس پوری زندگی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے اس دنیا زندگی اور موت کو اس لیے پیدا کیا لیبلوکم ایکم احسن عملا، کہ آزمائیں کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرنے والا ہے۔ الغرض پتہ ہی چلا کہ یہ عمل صالح یہ ہماری زندگی کا مقصد ہے، نصب العین ہے۔ اگر ہم اس کو اپناتے ہیں، اس کی اہمیت کو سمجھتے ہیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہمیں بہت سارے فوائد اس کے حاصل ہوں گے، جو انشاءاللہ تعالی میں آگے تذکرہ کروں گا۔ پہلے اس کی اہمیت کے تعلق سے اور ہم دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بڑی اہمیت دی ہے، اور جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ ایمان ہماری کامیابی کے لیے بنیادی چیز ہے۔ یہ ایمان عمل صالح خود ایمان میں شامل ہے، چنانچہ ایمان کی جو تعریف کی جاتی ہے وہ یہی ہے کہ ایمان کہتے ہی ہے اقرار باللسان، کہ زبان سے اقرار کرنا، گواہی دینا، اس کے بعد تصدیق بالجنان، اور دل سے اس کی گواہی دینا۔ زبان سے اقرار کیا، اس کے بعد دل سے گواہی دینا، وعمل بالارکان، اور جسم کے ذریعے سے، ہاتھ پیر کے ذریعے سے، ہمارے جسم کے ذریعے سے جو کچھ ہمیں حکم دیا گیا ہے عمل کرنے کا اس کو انجام دینا۔ یہ تین چیزیں مل کر ایمان ہوتی ہے، اور اگر ہم اس میں سے کسی چیز کو ختم کر دیں تو ایمان کامل نہیں ہے۔ یعنی اگر ہم جس طریقے سے بھی گواہی دے سکتے ہیں زبان کے ذریعے سے، یا کسی شخص کو اللہ نے اگر بولنے کی صلاحیت نہیں دی ہے، اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا ہی نہیں دی ہے، تو جس طریقے سے بھی وہ اس کا اظہار کر سکتا ہے، اگر وہ اس کا اظہار نہ کرے، یا یہ کہ اظہار تو کرے لیکن دل میں اس کا یقین نہ ہو، یا اگر دل سے یقین بھی کر لیں لیکن اس کے اعمال نہ ہوں، اگر اس کے ایمان کے تقاضوں کے مطابق اس کی زندگی میں عمل نہ ہو تو یہ چیز ایمان اس کا مکمل نہیں ہے۔ لہذا جب ایمان عمل صالح کے بغیر مکمل نہیں ہو سکتا تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی شریعت میں کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدیہ فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك اضعف الایمان، کہ تم میں سے جو شخص کسی برائی کو ہوتا ہوا دیکھے، کوئی برائی ہمارے سامنے ہو رہی ہو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا چاہیے کہ اسے اپنے ہاتھ سے روک دے۔ یعنی اگر اللہ نے ہمیں طاقت دی ہے، مثلا اگر ہمارے گھر میں کوئی برائی ہو رہی ہے، کوئی بچہ ہے ہم سے کوئی چھوٹا ہے جس کو ہم اپنے ہاتھ سے اور طاقت سے روک سکتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ